अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पिछली किस्त में आपने देखा कि निकोला ने तुर्गत पर बहुत तशद्दुद किया था, लेकिन फिर मलन खातून और सिपाहियों ने ऐन वक्त पर आकर तुर्गत और मारी को बचा लिया था और उन दोनों को काई कबीले में ले आए थे। जबकि दूसरी तरफ काई कबीले के कई सिपाही कान में दब कर शहीद हो गए थे और उस्मान उन्हें लेकर काई कबीले में पहुंच गया था, लेकिन बोरान को कैदी बना लिया गया था। इसके बाद एनागोल किले का मंजर सामने आता है। बोरान को एक लकड़ी के पोल के साथ बांध दिया गया था और वो कह रहा था, मैं तुम सबको मार दूंगा, खास तौर पर तुमको शैतान औरत। जूलिया कहती है, इस हालत में भी तुम धमकियां दे रहे हो, तुम्हारी बीवी भी ऐसी ही थी, उसने बहुत मुकाबला किया मगर मारी गई, तुम्हारा अंजाम भी वैसा ही होगा, सिर्फ तुम्हारा ही नहीं बल्कि तमाम तुर्कों का। बोरान कहता है, हम मौत से नहीं डरते, मैं भी शहीद होकर अपनी बीवी के पास चला जाऊंगा, लेकिन तुम लोगों को मारे बगैर कहीं नहीं जाऊंगा। यह सुनकर रुगतोस आगे आ जाता है और कहता है, हमें मारोगे, पहले जरा सांस लेकर तो दिखाओ। यह कहकर रुगतोस उसका गला दबा लेता है। कुछ देर बाद रुगतोस उसे छोड़ देता है और कहता है, मैं तुम्हें निकोला के लिए बचा कर रखूंगा, वो कान वाला गुस्सा तुम पर निकालेगा। दूसरी तरफ निकोला और कोसिस अपने घोड़ों की तरफ जा रहे थे और शदीद गुस्से में मुब्तला थे। निकोला कह रहा था, ना जाने वो कहाँ से आ गए, सब के सब जहन्नम में जलें। फिर कोसिस कहता है, मेरी इकलौती बहन मारी मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकती है, मैं पागल हो जाऊंगा निकोला। निकोला कहता है, फौरन एक लश्कर तैयार करते हैं, वो लोग जाएंगे भी तो सिर्फ काई कबीले में, मैं उन सबको जलाकर खाक कर दूंगा, मैं पूरे काई कबीले को जला डालूंगा। कोशिश कहता है, क्या तुम पागल हो गए हो निकोला, मारी के वहां होते हुए मैं कभी तुम्हें ऐसा करने की इजाज़त नहीं दूंगा, मारी को लेने में अकेला जाऊंगा। तो निकोला कहता है, क्या मतलब है मैं अकेला जाऊंगा, तो मैं किस लिए हूँ, वो मेरी बीवी बनने वाली थी। कोशिश कहता है, फिर से बनेगी निकोला, तुम समझो, अगर अभी कबीले पर हमला किया तो हालात खराब हो जाएंगे और तुम मारी को हमेशा के लिए खो दोगे, तुम्हें मारी मैं ला कर दूंगा, ये मेरा वादा है तुमसे। तो निकोला कहता है, ठीक है, तुम जाओ और मारी को ले आओ। कोशिश कहता है, मैं जा रहा हूँ। यह कहकर कोशिश रवाना हो जाता है। उसके जाने के बाद निकोला आहिस्ता से कहता है, मारी को मेरे पास लाओ, उसे लाओ ताकि मैं उसका गला अपने हाथों से घोंट सकूं। दूसरी जानब काई कबीले के शिफाखाने में कुमराल अब्दाल तुर्गत के जख्मों का इलाज कर रहा था। तुर्गत कह रहा था, मुझे शहीदों का अफसोस है उस्मान साहब। उस्मान कहता है, उस कान में मौजूद लोहा हमारे शहीदों का खून चख चुका है, उस लोहे से बनाई जाने वाली तलवारों के आगे कोई नहीं ठहर सकेगा, पहले हम बोरान को काफरों से छुड़वा लें, फिर किले की दीवारें गिराने का वक्त आएगा। तुर्गत कहता है, उस्मान साहब, जब तक ये हाथ तलवार थामने के काबिल रहेंगे मैं आपके साथ रहूंगा। इतने में कबीले का ढोल बजता है। एक सिपाही अंदर आकर उस्मान को कहता है, गवर्नर कोशिश आया है सरदार और आपसे मिलना चाहता है। उस्मान कहता है, उसे इंतजार कराएं। फिर तुर्गत कहता है, यकीनी तौर पर वो अपनी बहन से मिलने आया होगा, मैं भी आपके साथ चलता हूँ उस्मान साहब। तो उस्मान कहता है, अभी आपके जख्म ताज़े हैं तुर्गत साहब, कुमराल अब्दाल को इलाज करने दें और आराम करें। तुर्गत दोबारा जाने पर इसरार करता है तो उस्मान कहता है, मारी अब हमारे पास है, आप निकाह के बारे में सोचें, कोशिश को मैं राज़ी कर लूँगा, मगर ये मत भूलिएगा कि हमारा आखिरी काम फतुआत है। तुर्गत कहता है, आपका शुक्रिया। फिर उस्मान वहाँ से चला जाता है। उसके जाने के बाद कुमराल अब्दाल कहता है, फ़तह की इब्तिदा दिल की फ़तह से होती है, आपने मारी का दिल फ़तह किया है और उसे जालिमों के हाथों से बचाया है। दूसरी तरफ कोशिश शदीद गुस्से में उस्मान के सामने पहुंच जाता है और कहता है, आग से खेल रहे हो उस्मान, तुम तुर्गत के हाथ से बढ़ते हुए कामों में शरीक हो रहे हो। मेरी बहन को अगवा किया गया है और अगवा करने वाली तुम्हारी बेगम है, मैं मारी को लेने आया हूँ, उसे मेरे हवाले करना होगा। उस्मान कहता है, मारी को अगवा नहीं किया गया, उसे ज़बरदस्ती हमसे नहीं छीना जा सकता, उसे जालिमों के हाथों से छुड़ाया गया है। तो कोशिश कहता है, वो मेरी बहन है उस्मान, मैं उसे लेकर जाऊंगा। उस्मान कहता है, मैं अपने मेहमानों को छूने वाले हाथों को एक एक करके तोड़ डालूंगा, इस बात का यकीन रखो, चाहे वो उसका बड़ा भाई ही क्यों ना हो। कोशिश कहता है, अगर तुमने अपना फैसला ना बदला तो मैं बजाते खुद कुस्तुनिया जाऊंगा और शहनशाह से एक बड़ा शाही लश्कर लेकर आऊंगा। उस्मान खड़ा होकर कहता है, शाही लश्कर ही नहीं, अगर स्लेबी लश्कर भी आ जाएं तो फिर भी मैं मारी को किसी के हवाले नहीं करूंगा, हमारी रवायात में ऐसा कुछ है ही नहीं। कोशिश कहता है, ये रवायात आप और आपके कबीले का खात्मा साबित होंगी उस्मान साहब। इसी तरह दूसरे खेमे में सलजान खातून मारी को कह रही थी, मैंने पहले दिन से तुम्हें कह दिया था कि तुम हमारे जांबाजों में से किसी को पसंद कर लो, तुमने अपने लिए इंतहाई बहादुर और माहिर बंदा तलाश किया है। मारी कहती है, मैं आप साहब की एहसानमंद हूँ, अगर आप लोग ना होते तो तुर्गत मारा जाता और वो भी मेरी वजह से। सलजान कहती है, बुरे दिन माजी का हिस्सा बन गए बेटी, अब अच्छी चीज़ों के बारे में बात करने का वक्त है। फिर बाला खातून और मलन खातून भी उसका साथ देने का वादा करती हैं। इतने में एक लड़की इजाज़त लेकर अंदर आती है और कहती है, गवर्नर कोशिश आए हैं मालन खातून और वो मारी से मुलाकात करना चाहते हैं। मारी को परेशान देखकर सलजान कहती है, इत्मीनान रखो बेटी, ये काई कबीला है, तुम्हारी इजाज़त के बगैर उस्मान साहब तुम्हें किसी के हवाले नहीं करेंगे। दूसरी जानिब उस्मान कह रहा था,
میں نے ابھی ابھی اپنے سپاہی شہید کروائے ہیں، ابھی تک انہیں مٹی کے حوالے بھی نہیں کیا، اور تمہارے اس پیارے دوست روگاتوس نے میرے سپاہی کو قید کر لیا ہے۔ میرا غضب پہاڑ کی طرح ابل رہا ہے۔ اب بتاؤ مجھے، ڈرانے والی چیز صلیبوں کی آگ ہے یا میرا غضب؟ کوسس کہتا ہے، ترگت نے دوسری مرتبہ اپنی حد پھلانگی ہے، ماری کو زبردستی یہاں نہیں رکھا جا سکتا۔ اتنے میں ماری آ کر کہتی ہے، مجھے کسی نے زبردستی نہیں روکا ہوا، میں اپنی مرضی سے یہاں آئی ہوں، میں واپس نہیں جاؤں گی بھائی۔ کوسس کہتا ہے، مجھے زبردستی کرنے پر مجبور مت کرو ماری، پیار سے چلتے ہیں یہاں سے۔ ماری کہتی ہے، کبھی نہیں، میں کبھی بھی آپ کے ساتھ نہیں جاؤں گی۔ تو کوسس کہتا ہے، اگر ابھی تم میرے ساتھ نہ گئی تو اگلی بار میں بہت بڑے لشکر کے ساتھ آؤں گا۔ تو ماری کہتی ہے، یعنی کہ آپ اپنی بہن کی لاش لشکر کے ساتھ لینے آئیں گے؟ تو بالکل بھی انتظار نہ کریں، جو کرنا ہے کر ڈالیں۔ یہ سن کر کوسس بہت غصے میں آ جاتا ہے، تو عثمان کہتا ہے، آپ راضی نہیں کر پائے اور ابھی دانت دکھا رہے ہیں، میرے قبیلے میں آ کر لشکر لانے کی دھمکی دے رہے ہیں، اگر ہمت ہے تو لے آؤ، پھر اس کا انجام بھی دیکھ لو گے، مگر ماری کو ہرگز کسی کے حوالے نہیں کروں گا، اب تم جاؤ یہاں سے۔ اس کے بعد کوسس غصے میں وہاں سے چلا جاتا ہے۔ دوسری جانب روگاتوس نکولا کے پاس آ کر کہتا ہے، عثمان نے کان حاصل کر لی ہے نکولا۔ نکولا کہتا ہے، وہ کان سے زندہ کیسے نکل آئے؟ آج کے دن کوئی اچھی خبر نہیں ہے۔ پھر روگاتوس کہتا ہے، لیکن ہم نے اس کی ایک بہت اہم چیز لے لی ہے، کان کے بدلے اس کے سب سے زیادہ مخلص سپاہی بران کو پکڑ لیا ہے ہم نے۔ یہ سن کر نکولا کہتا ہے، آخرکار کوئی اچھی خبر ملی، عثمان اپنے سپاہیوں سے بہت محبت کرتا ہے۔ اس کے بعد رات کا وقت ہو جاتا ہے، ماری ایک خیمے میں اکیلی بیٹھی تھی، اتنے میں ترگت اجازت مانگ کر اندر آ جاتا ہے۔ ماری اسے بیٹھنے کو کہتی ہے تو ترگت بیٹھ جاتا ہے اور کہتا ہے، آپ ایک برے دن سے گزر کر آئی ہیں، اس لیے میں نے سوچا آپ کی خیریت دریافت کر لوں۔ ماری اپنا ہاتھ آگے بڑھا کر کہتی ہے، میری وجہ سے بہت تکلیف اٹھائی آپ نے، مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا کہ کہیں آپ کو کچھ ہو نہ جائے، آپ کو کچھ ہو جاتا تو میں کبھی اپنے آپ کو معاف نہ کر پاتی۔ ترگت کہتا ہے، اپنی خوبصورت آنکھوں سے آنسو نہ بہائیں ماری، آپ کے آنسو مجھے ان کے دیے ہوئے زخموں سے زیادہ تکلیف دیتے ہیں، آپ مت روئیں۔ پھر ترگت اپنے لباس سے ایک چیز نکالتے ہوئے کہتا ہے، میں نے یہ بازار میں دیکھی تھی تو آپ کی یاد آ گئی، میں نے سوچا یہ ماری کے لیے خرید لوں۔ ماری مسکراتے ہوئے وہ تحفہ لے لیتی ہے اور اسے کھول کر دیکھتی ہے تو اس میں ایک کنگھی پڑی تھی، جسے دیکھ کر ماری کہتی ہے، یہ بہت خوبصورت ہے۔ ترگت کہتا ہے، آپ بھی بہت خوبصورت ہیں۔ ماری مسکرانے لگتی ہے اور پھر کہتی ہے، میں آپ کی احسان مند ہوں۔ اس کے بعد ترگت اسے کچھ بتانے ہی والا تھا کہ اتنے میں ایک عورت دروازہ کھول کر کہتی ہے، عثمان صاحب مرکزی خیمے میں آپ دونوں کا انتظار کر رہے ہیں۔ یہ کہہ کر وہ چلی جاتی ہے۔ پھر ماری کہتی ہے، آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے، کیا بات تھی؟ ترگت گھبرا کر کہتا ہے، چلیں چلتے ہیں۔ اس کے بعد وہ دونوں عثمان کی طرف چل پڑتے ہیں۔ دوسری جانب ایناگول قلعے میں نکولا کہہ رہا تھا، تو تم ماری کو نہیں لا سکے کوسس؟ یہ کہہ کر وہ کوسس پر حملہ کر دیتا ہے۔ کوسس کہتا ہے، کیا کر رہے ہو، ہوش میں آؤ۔ تو نکولا کہتا ہے، تم نے میری عزت خاک میں ملا دی، تمہاری وجہ سے ماری اغوا ہوئی، ایک عورت کو نہیں سنبھال سکے تم۔ یہ کہہ کر وہ دوبارہ حملہ کر دیتا ہے، تو روگاتوس ان کے درمیان آ جاتا ہے اور کہتا ہے، ہم نے متحد رہنے کا حلف اٹھایا تھا، ہم نے کہا تھا کہ ایک دوسرے سے اختلاف نہیں کریں گے، کیا بھول گئے ہو تم لوگ؟ یہ سن کر وہ دونوں پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ پھر کوسس کہتا ہے، ہم دوبارہ مضبوط ہوں گے، لیکن اگر تم پرسکون ہونے میں کامیاب ہو گئے تو ہمیں بیٹھ کر ٹھنڈے دماغ سے سوچنا چاہیے کہ ماری کو کیسے واپس لانا ہے۔ نکولا کہتا ہے، اس صورتحال میں ہمیں تم نے ہی پہنچایا ہے، لیکن میں تم سب کو اس بھنور سے نکالوں گا۔ روگاتوس پوچھتا ہے، وہ کیسے؟ تو نکولا کہتا ہے، کوئی آنے والا ہے جو ہماری مدد کرے گا۔ اسی دوران سلجوق وزیر عالم شاہ ایناگول قلعے میں پہنچ جاتا ہے۔ عالم شاہ اندر پہنچتا ہے تو نکولا کہتا ہے، وزیر عالم شاہ خوش آمدید۔ اسی دوران عالم شاہ کے سپاہی ایک بڑا سا صندوق میز پر رکھ دیتے ہیں اور پھر باہر چلے جاتے ہیں۔ اس کے بعد عالم شاہ کہتا ہے، ان سرزمینوں کے طاقتور قلعے داروں کو میرا سلام، لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ لوگ اپنی طاقت کے تقاضے کے مطابق حکومت نہیں کر رہے، ابھی تک آپ کی سرزمین پر انتشار ہے، استحکام کا نظام کہیں کھو گیا ہے نکولا۔ نکولا کہتا ہے، اس نظام کو خراب کس نے کیا؟ یہ آپ ہم سے زیادہ بہتر جانتے ہیں وزیر عالم شاہ۔ دوسری جانب کائی قبیلے میں ترگت کہہ رہا تھا، ہم بران کو کیسے لائیں گے عثمان صاحب، وہ ظالموں کے قید خانوں میں ہے، میں جانتا ہوں کہ وہ غلیظ اس وقت اس کے ساتھ کیا کر رہے ہوں گے۔ تو عثمان کہتا ہے، اگر وہ زندان میں ہے تو کیا ہوا، وہ اپنے پروردگار کے ساتھ خلوت میں ہے، فرض کریں انہوں نے بران کو مار ڈالا تو یہ موت ہمارے لیے شہادت ہے، لیکن ہم کسی کو اپنے پیچھے نہیں چھوڑیں گے، اپنے بھائی بران کو ان سے آزاد کرائیں گے اور پھر آگے دیکھیں گے۔